बात किसी को करने का हक नहीं है और ना हम उसको सुनने के लिए तैयार हैं। और बेटियों को पढ़ाएं और इस काबिल करें कि वो अपने पैरों पे खड़ी हो। अब बेटियों से मशवरा करें, पहले बेटियों से बात करें, फिर उनकी रिश्ते की बात आगे करें। भाई ने और बाप ने अपनी बहन को ऐसे पंखे से उससे लटका दिया। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है आप सब लोग ठीक होंगे। चलें, आज का व्लॉग आप सबके पसंदीदा क्वेश्चन का जवाब है कि लाइबा की शादी कैसे हुई। तो चलें, जैद और मेरे साथ आप व्लॉग स्टार्ट करें और देखें कि आपके सवालों का जवाब किस तरह जैद दे रहे। चलें, आज का व्लॉग स्टार्ट करते हैं ना। तो चले अब हम खाना खाए। हमने थोड़ा दोपहर में देर से खाया था। आपने कुछ खाना नहीं खाना? बस आज हम खाएंगे अपनी मूंगफलियाँ रात की। और रात की पानी का पूरी आज मैंने ये नया तरीका सोचा कि उसको ऐसे पानी नहीं वैसे तो बैटरी इसकी काफ़ी हो गई। मूंगफलियाँ और गजक, मूंगफली और गजक खा के और फिर बस हम मुँह खोलो, ऑर्डर मुँह खोलो, मुँह खोलो। कितने आराम से मुँह खोल लिया। उसको पता है कि दवाई खिला रहे हैं, क्या खिला रहे हैं। आराम नहीं, बेहतर है बहुत। अल्लाह का शुक्र, आवाज़ भी सही है। आवाज़ तो अभी छलांगे लगाने खेलना शुरू किया उसने। देखो अल्लाह ने कैसे ये भेजी। ये चीज़ें होती हैं जो अल्लाह की नज़र में बहुत बड़ा वो दर्जा भी रखती हैं। और जैद हमेशा करते रहते हैं, ये नहीं पहली दफ़ा किया, बहुत दफ़ा जैद ने जानवरों को। अब ये कहाँ बेचारी वहाँ पता ही नहीं होता कि इसका क्या होता, कौन मार देता है इसको। भूखी, खाना उसको खिलाया, शेल्टर दिया, तो ये दवाई, इलाज, डॉक्टर वो यहाँ तो माशाल्लाह अब डॉक्टर मैंने क्या कहना है, वो इतने बंदे की फीस नहीं लेते जितनी नींद की ले ली मुझे। वो तो शुक्र है, कोई ऐसी बात नहीं, मैं वैसे एज ए जोक कह रहा हूँ। हाँ। फिर दवाइयाँ शवाइयाँ सब ला के तो अब शुक्र है कि अब मैं कम से कम ये सुबह शाम दोपहर एक तो इस सिरिंज इसको ये पिलाना शुरू करूँ ताकि थोड़ा सा पानी भी इंटेक करेगी। तो आप लोग, एक तो आपका ये टूर हो गया थोड़ा सा जो मैंने चेंज किया वो दिखा दिया। एक आप लोगों के बहुत ज़्यादा क्वेश्चन है कि लाइबा का रिश्ता किसने कराया, लाइबा का और मसूद किस तरह मिले। तो ये अल्लाह ताला की तरफ से आपको पता है, रिश्ते तो आसमानों पे बने हैं, कोई ना कोई वसीला बन जाता है। इसी तरह उसका भी कोई वसीला बन गया और अल्लाह मैं बताता हूँ। हाँ। मैं ये जो पूछने वाले उसकी इंटेंशन का मुझे ज़्यादा पता है। बेहतर है कि सीधा लाइबा से पूछ लो। हाँ, मुझे कमेंट्स कुछ लोगों ने किए भी। अच्छा, किए भी आप? कि अंकल ऐसे प्रिटेंड कर रहे हैं कि जैसे इन्होंने ही सारा किया। हम चलो मैं आज ऑन क्या नाम है ऑन एयर कहता हूँ। हाँ। तो हम कुछ भी नहीं किया, हमारी बेटी ने अपनी मर्जी से किया। हमने कहा कर हाँ। चलो अब आप खुश हो। वो लोग खास तौर पे वो लोग जिसको कुरेद रहे, जिन्होंने मुझे भी, मैं चुप रहा, मैंने कहा छोड़ो इनके मुंह कौन ऐसे लोगों के लगे कि आप ऐसे जाहिर कर रहे हो जैसे सब कुछ आपने किया। हमने कुछ भी नहीं किया भाई, माशाल्लाह समझदार हैं, पढ़े लिखे हैं, अपने अपने काम करते हैं और एज के उस हिस्से में जहाँ वो ऐसे फैसले कर भी सकते हैं। अगर आप ये सुनना चाहते हैं तो उसने खुद ने किया, उसने खुद ने कहा मैंने यहाँ करना। क्या मतलब आप मुझे कर लेंगे या मेरी फैमिली को क्या कर लेंगे या आप लोगों को क्या? नहीं तो वो जो कुछ वो दीन में है, लेकिन है कि ये यहाँ के जो मुल्ले लोग हैं, यहाँ के जो अपने इन कंट्रियों के रहने, मैं फिर बता रहा हूँ, इन कंट्रियों के रहने वाले जो लोग हैं, ये उन्हीं को प्रॉब्लम तकलीफ थोड़ी सी होती है। उन्होंने जरूर पूछना खुद से किया कि तुमने किया। अगर हम कहें हमने किया, कहेंगे नहीं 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 इसमें थोड़ी सी ये चीज़ है। अगर कहें उसने किया, नहीं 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 ये ऐसे। इन्होंने इनको तो कुछ वो शुक्र चाहिए ना। आज शुक्र का मैं एंड कर दूँ। लाइबा ने खुद नहीं किया, हमने कुछ भी नहीं किया, खत्म बात बस। अब अगर हमें किसी ने डिग्रेड करना, हमको जमीन पे गिराना, हमारे लिए कुछ बातें करनी है, जो मर्जी करो। वी डोंट केयर अबाउट पीपल। लोगों की अगर आप परवाह करने लगे तो आप जिंदगी में कभी आगे नहीं बढ़ सकते। कई लोग मुझे ये भी कहते हैं कमेंट्स में, जब वो मैं उनकी परवाह नहीं होती कल की बात होती है, वो मैं कहता हूँ कि ये लोगों को बताने के लिए देखो इस मेंटेलिटी के लोग हैं और उनके साथ मैं क्या करता हूँ। वरना यहाँ पे एक बंदे को कोई ब्लॉक नहीं करता, मेरा अकाउंट ग्रो करे, मेरे नंबर तो मेरे अकाउंट में भी जाके ब्लॉक, मैं अपने भी और आसपास इन दो अकाउंटों का तो जिम्मा मैंने लिया हुआ। गलत कोई नेगेटिव कमेंट करेगा, गलत कोई बात करेगा, मैं बिल्कुल बड़ा। एक दो ने कहा आप सोशल मीडिया को तो आपको सुननी पड़ेगी, क्यों तुम्हारे बाप की बात सही क्यों सुननी पड़ेगी। नेगेटिव बात किसी को करने का हक नहीं है और ना हम उसको सुनने के लिए तैयार है। सीधी सी बात है। आप लोग भी इंजॉय करें, वीडियो देखें,
اور آپ غلط بات, گالی گلوچ کی بات, اور میں کیا کن لفظوں میں بیان کروں, جس قسم کی لینگویج آپ استعمال کرتے ہیں وہ لوگ جو یہ کرتے ہیں جن کو میں بلاک کرتا ہوں. ورنہ تو یہ 8 6 7 سال سے جو لوگ ہیں ان کو کیوں نہیں بلاک کر دیا میں نے. ہاں کیونکہ تنقیدی کوئی بات ہوتی ہے, وہ کرنے والی وہ کر لیں, لیکن آپ اس طرح کسی کے پیچھے آئے کہ اس کے اندر ان کی فیملی میں گھس جائیں, ان کے گالی گلوچ کی بات شروع کرتے ہیں, ان کو میں چھوڑوں گا, میں بلاک تو کروں گا, اور میں کچھ نہیں کروں, میں نہ کسی لڑائی کر سکتا نہ کچھ کرنا, بلاک تو کر سکتا ہوں. میں وہی کروں. کبھی آج تک 4 5 سال سے میرا یوٹیوب میں نے کبھی کسی کو جواب میں اس کے کامنٹس میں تو ہائی لائٹ کر کے کبھی بھی یہ نہیں کہا کہ یہ دیکھو یہ بندے نے مجھے یہ کرنا, نہیں, بلاک کر کے قصہ ہی بیٹھ دو بس. سو یہ جو کمنٹس کرتے ہیں ماما کی ویڈیو میں, کسی اور میں کس نے کیا, اب اسٹوری ٹائم ہوتا, بھائی اب اسٹوریاں بنا کے اگر بتانا چاہیں تو یہ ہم بھی اپنا نیا سلسلہ شروع کر لیں, چلتا رہے گا. 2 مہینے ہمارے بلاگ بھی دھڑا دھڑ ویوز ہوں گے اور ہم اسٹوریاں شروع کر دیں. وہ تو یہ تھا اینڈ آف بتانے کا. اور میری اور زید کی دعائیں کہ اللہ تعالیٰ ہماری بیٹیوں کے, بہنوں کی, بس, اور جو بھی ہماری لیڈیز میں جو بھی ہمارا رشتہ بنتا ہے, بہن بھائی بہنوں کا, بیٹیوں کا, بہت اچھی طرح سے اللہ تعالیٰ ان کے رشتے ہوں, اللہ تعالیٰ ان کے نصیب اچھے کرے. یہ بیٹیاں گھروں کی رحمتیں ہوتی ہیں, انہیں محبت دیں, انہیں پیار دیں. ہمارے ابو کہتے تھے کہ میری بیٹیوں کو اف بھی نہیں کھاؤ, اس لیے کہ ان کی قسمت میں نے نہیں لکھی ہے, ماں باپ قسمت نہیں لکھتے. تو بیٹیوں کو بہت پیار دیں اور بیٹیوں کو پڑھائیں اور اس قابل کریں کہ وہ اپنے پیروں پہ کھڑی ہوں, نہ کہ محتاج. اور لائبہ, اور ہمیں اتنے کامنٹ آتے ہیں کہ ایز اے دیسی بچیاں بہت, اور ایون باہر رہتے ہوئے, پاکستان کی بھی نہیں بات کری, باہر رہتے ہوئے ان پہ اتنی سختی کی جاتی ہے کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتی. آئی وش کہ میں آپ کو ان کے کامنٹس پڑھ کے بتا سکتی کہ کیا کیا ہوتا ہے بچیوں کے ساتھ. اور وہ اتنا خوش ہوتے ہیں لائبہ کو دیکھ کے, جب زید ان کی سپورٹ کر رہے ہوتے ہیں, جب بھائی اپنی بہن کی سپورٹ کر رہے ہوتے ہیں, جب ماں اس کی سپورٹ کر رہی ہوتی. تو آج اللہ تعالیٰ نے اس رحمت سے ہمیں بھی مطلب اتنا کچھ دیا ہے کہ بالکل بیٹیاں رحمت ہوتی ہیں. اچھا, ان کے اس کی بھی قدر کریں, ان سے پوچھیں, ان سے مشورہ کریں. وہ دور چلے گئے, ہم تو اپنا بتاتے ہیں کہ ایسے نہیں کہ لڑکیوں کا کل کو شام کو ذرا ادھر ادھر نہیں کہیں پہ, جیسے وہیں رشتہ دار ان کے نہیں چلی جانا شام کو رات کو منگنی ڈالنے آ رہے ہیں. ہم لوگ سمجھ رہے ہیں نا, آپ لوگ جو یہاں بھی بہت سارے لوگ پوچھتے ہیں, یعنی ماما زید کو ان کے پیرنٹس, ان کے فادر, ماں کہتے ہیں آج شام کو جیسے پڑوس میں ساتھ چلے جاتے ہیں. شکر مل کالونی کا ماحول ایسے ہوتا ہے, وہاں چچا ہے, رشتہ دار ہے, دوسری بہن کا گھر ہے, اس کو ان کا مغرب کے بعد کہیں ادھر نہیں چلے جانا, کوئی ادھر کیوں بولا کوئی منگنی ڈالنے آئے, تو یہ بھی نہ کریں. چلو ان کی نظر بڑی وہ ہوتی ہے, وہ سمجھدار تھے پرانے لوگ. اب آپ بیٹیوں سے مشورہ کریں, پہلے بیٹیوں سے بات کریں, پھر ان کی رشتے کی بات آگے کریں. بس میں تو کسی کو نہیں کہتا ہوں, اور بغیر اپنی مرضی نہ تھوپیں. ہم نے اب تک مرضی تھوپنی ہوتی تو میرے 2 جاننے والے قریبی دوستوں میں سے جو اپنی اس ٹائم پہ آج سے 10 سال پہلے بیٹیوں کو پکڑ کے بہانے سے پاکستان آئے, اور یہیں بس ان کو جو بھی ہے, میں نہیں کہتا ہوں کہ بائی فورس کوئی اس نے, لیکن کس طرح بھی کر کر آئے تھے ان کی شادی پاکستان. لیکن ابھی میں 1-2 دن میں یہ ٹک ٹاک پہ دیکھ رہی تھی, کوئی بچی نیو یارک سے لے کر آئے ہیں اور انکل اور باپ نے مل کے اس کا مرڈر کر دیا, اور یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں اس کا باہر کسی نے قتل کر دیا, یہ ہو گیا وہ ہو گیا. تو ہماری کنٹری میں, ہمارے گھروں میں ابھی بھی یہ چیزیں ہو رہی ہیں. خدا را اسٹاپ کریں. مطلب طریقہ ہے کوئی قتل کرنے کا, یہ اللہ کو بھی آپ نے جواب دینا ہے. طریقے سے سمجھائیں بچوں کو اگر آپ کو کوئی بات پسند نہیں. یہی بیٹا آپ کا وہ لڑکی کو پسند کر کے ماں باپ کو کہتا کہ میں نے وہاں کرنی ہے, وہ وہاں غیرت نہیں جاگتی. اور یہاں اگر بیٹی نے یہی کہہ دیا کہ میری شادی وہاں کر دیں, کہ ہم پسند کرتے ہیں, یا ہماری انڈرسٹینڈنگ ہے, یا ہم اکٹھے پڑھتے ہیں, یا ہم کلاس فیلو ہیں, یہاں لوگوں کی غیرت کا سوال, آنر کے لیے جس کو کہتے ہیں, شور بہت ہو رہا ہے. تو لوگ یہاں تک بھی ہو جاتا ہے. ایک ہمارے مسز ساگا میں شاید آپ لوگوں کا واقعہ بہت پہلے, آج سے 14-15 سال پہلے, بھائی نے اور باپ نے اپنی بہن کو ایسے پنکھے سے اس سے لٹکا دیا, اور وہ پکڑے, یہ بھی نہیں کہ وہ بھاگے, ان کا اس لیے مار دیا کہ یہ کہتی ہے ہماری مرضی سے, ہم کہتے ہیں کہ یہ نہیں ملو, اس سے میں نہیں ملو, آپ فوری طور پہ اس کا وہ رشتہ کر کے جو جائز طریقہ ہے نکاح کریں, کر کے سائڈ پہ کریں. مشکلات زندگی میں آئیں گی, خود ہی بھگتیں گے, آپ پہ ذمہ داری تو نہیں آئے گی. لیکن انہوں نے کیا کیا, نہیں ہم ایسے کر ہی نہیں سکتے, انہوں نے اس کو ٹانگ دیا, لڑکی کو, چلے گئے, مار دیا.
तो अब जेल में बैठे हैं। तो सवाल ये है कि बेटियों को भी उसी तरह लें जैसे आपके बेटे हैं, बेटियों से भी वैसे मशवरा करें। और मैं ये बता दूं, बेटियां ज़्यादा करती, मेरे भी बेटे बहुत अच्छा करते हैं, लेकिन जो बेटियां करती हैं ना वो बेटे नहीं करते। मैं आप लिख लें, आप देख लें, आप आजमा लें। तो चलें, बस यही आज तक का आपसे था। होपफुली आपको अंदर समझ आ गया होगा कि लाइबा की शादी कैसे हुई। मैं कह रहा हूँ ना, तो मतलब वो ये सुनना चाहते हैं कैसे, तो इसमें शक कोई नहीं। अब मैं पूरी बात अपनी वीडियो में उस तरह बता चुका हूँ, ऐसे गए, ऐसे हुआ, बेटे की कॉल आई, जो सब डिटेल बता, लेकिन स्टिल वो अब चाहते हैं कि नहीं, इसमें कोई ना कोई कुंडी है कोई, और ये ऐसे नहीं हुआ, इन्हें खुद भाई आप ये सुनना चाहते हैं तो ये चलो सुन ले। लाइबा ने खुद से किया, हमें कोई एतराज नहीं है, उसने खुद ने भी अगर किया है तो बस अल्लाह उनको खुश रखे। तो आप सोचते रहे कि हमने किया या लाइबा ने किया या भाइयों ने किया, ये आप पे छोड़ा, आप जो भी सोचें, अल्लाह ताला उसकी किस्मत अच्छी। और अगर डिटेल पूछनी है अपनी और बेटर लाइबा से पूछे, लाइबा जितना बताना चाहिए बता दे, नहीं बताना चाहिए ना बता दे। मसूद से पूछे, अपने मसूद का भी अकाउंट आप लोगों को इंस्टाग्राम का पता ही है ना, उससे पूछो भी तुमने ये लाइबा को कहाँ से ढूंढा, उससे पूछो, वो बताएं। हमारी अगर बात पे आप लोगों को यकीन नहीं करना तो डायरेक्ट पूछे बस। चलेंगे, अल्लाह हाफिज़, गुड नाइट।